बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शिद्दत तलब इज़ा कलम स्नेहा रऊफ़, किस्त नंबर 18, पार्ट 1। सुबह के 6 बजे इसकी आँख खुली थी और वो इसके नज़दीक इसी के हिसार में सोई थी। वो कई लम्हे इसे देखता रहा, इसके बालों के करीब होकर गहरी सांस भरी, फिर अपना चेहरा इसके चेहरे के साथ रब करते हुए इसे जगाना चाहा। मन्नत उठो, अभी मुझे और सोना है, वो कहती इसके हिसार में करवट बदल गई थी। उठो, नाश्ता बनाओ, मुझे भूख लगी है। रोज़ आप खुद बनाते हैं, आज भी बना ले, मेरा भी बना ले, मैं उठकर खा लूँगी। वो नींद में इसे हल बता रही थी। रोज़ खुद बनाता हूँ, आज बीवी मौजूद है, आज भी खुद बनाऊँ तो क्या फ़ायदा तुम्हारा यहाँ आने का। उठो फ़ौरन। लेकिन इसकी तरफ से अब भी कोई जवाब नहीं आया। तब रेशा उठा और हल्की मुस्कुराहट से इसे देखा। वॉशरूम से फ्रेश होकर आते इसके हाथ में पानी का जग था। इसके ऊपर जाते इसने झटके से इस पर उंडेला था। उफ़ खुदाया, क्या मुसीबत आ गई। वो उठी और सामने देखा जहाँ वो खाली जग पकड़े इसे देखकर मुस्कुरा रहा था। ये पहला मंजर था जिसे इसने तबरेज़ शाह को ऐसे कुछ करते हुए देखा था। नहीं तो वो खासा संजीदा इंसान था। शाहू, इसने उठकर इसके पीछे जाना चाहा, लेकिन वो तेज़ी से भाग गया। वो बाद में इसे बदले लेने का सोचती इसी के कपड़े कबर्ड से निकालकर वॉशरूम में बंद हो गई। तैयारियाँ मुकम्मल हैं? जी सर जी, सब तैयारियाँ हो गई हैं। आपका सूट कहाँ पहुँचा है? सूट कहाँ पहुँचाना है? वो सारा कितने मीडिया रिपोर्टर्स को मधु करना है? नहीं, घर में ही पहुँचाओ। सिर्फ 5 लोग मीडिया के, इससे ज़्यादा वहाँ एक भी शख्स ना हो। और शाम 7 बजे से पहले कोई भी चैनल ये खबर नशर नहीं करेगा। कौन सी खबर? मन्नत ने इसके सामने आते हुए पूछा। वो इसे फिर से अपने लिबास में बिल्कुल फ्रेश देखकर दिल थाम गया था। हाँ ठीक है, ओके। इसने बात समेट कर फ़ोन काटा था। बिज़नेस से मुताल्लिक है। और ये मेरे कपड़े तुम क्यों चुरा रही हो? क्या मुझसे इजाज़त ली? वो मसनूई गुस्से से बोला था। रुबाशा को वाकई भूख मालूम हुई तो नाश्ता बनाने चली गई। रुबाब अंदर दाखिल हुई तो रुबाशा पहले ही नाश्ता बना रही थी। थोड़ी सी जगह चाहिए, मुझे नाश्ता बनाना है, मुझे बासित के लिए। रुबाब ने इसे देखते तहम्मुल से कहा, नाश्ता मैं बना चुकी हूँ रुबाब। रुबाशा धीमे से बोली थी। आपको नहीं लगता आपकी वजह से सब हो रहा है? और हुआ है। रुबाब ने इसे खामोशी से देखते हुए कहा। रुबाब जो वहीं बैठे नाश्ता करने लगी थी चौंकी। क्या हुआ है मेरी वजह से? वो चौंकी। क्या इसकी वजह से भी किसकी ज़िंदगी में कुछ हो सकता है? आपकी वजह से बासित ने मेरे साथ ऐसा किया। आपने झूठे इल्ज़ामात लगाए मेरे भाई पर के। उन्होंने आपके साथ कभी अपने भाई की आंखों में आंखें डालकर पूछना रुबाशा हक झूठ बोलती है या नहीं? रुबाशा ने कहा तो जाने लगी। आप अभी भी अब में हमारी ज़िंदगी में सुकून नहीं आने देंगी। जब जब भाई को आपको पास बुलाना चाह रहे हैं तो किस बात के लिए इतने ड्रामे हैं? कौन से ख्वाब सजाए बैठी हैं आप? बस करें अब ये नाटक और भाई के पास जाएं। आपने 2 मियाँ बीवी को लड़वाया और अब तनाज़ा खड़ा कर रही हैं कि 2 दोस्तों के दरमियान। आपको सच में शर्म नहीं आती? वो बोलने पर आई तो बोलती चली गई। रुबाशा ने नम आंखों से इसे देखा। इसे तो लगता था विक्टिम वो है जिसके साथ सब हुआ है, लेकिन सामने खड़ा वजूद इसे इल्ज़ाम दे रहा था हर चीज़ का। इसकी आंखों से भल भल का आंसू बहने लगे। तो रुबाब ने करफोर से अपना ध्यान हटाया। दिल में कहीं बुरा भी लगा था। रुबाब शायद अपने कमरे में भाग गई, जाकर दरवाज़ा बंद कर लिया था। भूख से हिचकी लग गई थी, लेकिन इसकी बातें बुरे तरीके से इसके दिल पर लगी थी। इसने कभी नहीं सोचा था कि विक्टिम होकर इसे कसूरवार समझा जाएगा और कोई इससे नफ़रत करेगा। दोपहर को फारिग होकर इसने रुबाशा को नंबर मिलाया था। इसके नंबर से पहले भी मिस्ड कॉल्स आई थीं। इसने तेज़ी से वहाँ से निकलते इसका फ़ोन मिलाया जो 10वीं बेल के बाद भी बंद जा रहा था। दुरैद ने रुबाब का नंबर मिलाया, इसने भी नहीं उठाया था। इसने गाड़ी की स्पीड मज़ीद तेज़ की थी। दुरैद ने रुबाशा को ये बताने के लिए फ़ोन मिलाया था कि शायद वो कुछ लेट हो जाए, इसलिए इसे दूसरी मीटिंग पर भी जाना था। लेकिन अब वो बिना किसी को इन्फॉर्म किए वहाँ से निकल गया था। हमेशा की तरह इसके तरफ जाने वाले 2 घंटों की ड्राइव इसने तेज़ी से काटना चाहा। रुबाशा बिना नाश्ता किए अपने कमरे में बंद हो गई थी। रुबाब की बातें याद करते इसके आंसू कतार की सूरत में आंखों से निकल रहे थे। अब इसका सांस भारी हो रहा था। इसने उठकर खिड़की खोली और वहाँ खड़ी हो गई, लेकिन तबीयत अब भी बेहतर ना हुई। इसने गहरे गहरे सांस भरते खुद को नॉर्मल करना चाहा और दुरैद का नंबर मिलाया, लेकिन इसने फ़ोन नहीं उठाया था। इसने दवा निकाली और नाश्ते के बगैर ही दवा ले ली। इससे पहले कुछ पल इसे राहत के मिले थे, लेकिन इसके बाद इसका पूरा वजूद पसीने से भरने लगा। इसने रुबाब को आवाज़ देने का सोचा भी नहीं था। अगर इस वक्त इसके शख्स में दिमाग में किसी शख्स के पास देखने की ख्वाहिश चाह थी और वो था दुरैद यज़दानी। एक और बार बेल करते इसने कोशिश की थी। दूसरी तरफ फ़ोन उठा लिया गया था। रुबाशा की कॉल आते देखकर इसने तेज़ी से फ़ोन उठाया था और गाड़ी साइड पर लगाई थी कि हाईवे था वो। रबी क्या हुआ है? फ़ोन क्यों नहीं उठा रही थी? दुरैद मैं बोला क्या हुआ है?
वो चीखा था। मुझे दर्द फूले सांस के साथ वो सही सी बोल भी नहीं पा रही थी। मेरा दम घुट रहा है, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मैं मर जाऊंगी दुरेद, वो बामुश्किल बोल पा रही थी। डैम इट, रुबाब कहाँ है? वो आवाज़ दो इसे, मैं पहुंच रहा हूँ। वो चीखा था। इसकी आवाज़ से वो इसके हालात का पता लगा सकता था, वो भी तब जब वो इस कंडीशन में थी। कॉल मत काटो, मेरी बात सुनो, सांस लो ज़ोर से, उठ सकती हो तो खिड़की के पास जाओ दुरेद। मैं वो जैसे उखड़ते सांसों से कुछ बोलती थी। दुरेद की सांसें अटक जाती थी सीने में। इसे कम से कम भी 20 मिनट लगते इस तक पहुंचने में। रुबाब रुबाब कहाँ है? वो बाहर। दुरेद ने ना चाहते हुए इसकी कॉल काटी और रुबाब को मिलाई। इसने 20वीं बार भी नहीं उठाई थी। इसने वापस रुबाशा को कॉल मिलाई, अब वो भी नहीं उठा रही थी। इसके माथे पर सिलवटों का इजाफा हुआ और गाड़ी की स्पीड बढ़ती चली जा रही थी। पूछना क्या है, मेरे भी कपड़े हैं ये, मेरा जब दिल करेगा मैं पहनूंगी, क्या मुझे कोई रोक सकता है? वो बाजू हवा में नचाती ड्रामाई अंदाज में कहने लगी। नाश्ता बनाओ ड्रामेबाज, क्या खाएंगे? मन्नत ने इसके बालों में हाथ फेरते हुए पूछा था तो इसने गहरी सांस भरी। वो सब और मुश्किल करती जा रही थी, इसके लिए भी और ख़ुद के लिए भी। आलू के पराठे बनाओ, तबरेज शाह ने कहा। यही वो वाहिद चीज़ है शायद जिसमें इसे वक़्त लगता और वो इसके नज़दीक रहता। ओके। मन्नत ने एक नज़र इसे देखा और एक नज़र इसके पीछे बावर्ची खाने की तरफ जाने वाले रास्ते को देखा। इससे पहले वो इसे समझ पाता, वो इसके बाल अपनी दोनों मुठियों में बिजती ज़ोर से खींचकर भाग गई थी। मन्नत, इसकी तेज़ आवाज़ इस घर के दरो दीवार में गूंजी थी और दूसरी तरफ मन्नत के कह के, और आपने मुझे कुछ कहा तो मैं नाश्ता नहीं बनाऊंगी, इसने धमकी आमेज़ लहजे में कहा था। अच्छा चलो बनाओ। तबरेज़ ने इस वक्त खामोश रहने का सोचा था। इसके दिमाग में कुछ भी बहुत सी चीज़ें एक साथ चल रही थीं। वो तैयारी करना शुरू हो गई थी। तबरेज़ ने इसके बाल पीछे से कैचर में बांधे तो वो चमकती आंखों से मुस्कुराई थी। इसने मन्नत को इससे पहले इस तरह बार बार मुस्कुराते नहीं देखा था। शायद ये इसी की दी हुई खुशी थी जो इसके अंग अंग से फूट रही थी। तबरेज़ वहीं इसके पास साथ बैठा फ़ोन पर मेल्स चेक कर रहा था। इसके बाप का बार बार फ़ोन आ रहा था। किसका फ़ोन है शाहू, उठा क्यों नहीं रहे हो? इसने फ़ोन पर झांकते हुए कहा। आपके पापा का, आपने मुझे क्यों नहीं मिलवाया इनसे? वो काम करती इससे इस्तिफ़ादा करने लगी थी। मिलवाऊंगा, अभी जल्दी करो, मुझे भूख लगी है। वो बिना इसे देखे बोला तो वो भी खामोश हो गई। नाश्ता इसके सामने रखते अब वो इसे देख रही थी जो 2 पराठे खा चुका था। लेकिन मजाल है जब मुंह से तारीफ़ का एक भी लफ्ज़ निकला हो। कैसे हो? ठीक है, इसने खाने में मसरूफ़ होकर कहा। मन्नत ने मुंह बसूरा था। कितना कंजूस है ये शख्स, तीसरा खाए उठा लिया है और अभी भी बस है। इस महाराजा को ठीक ही लगे हैं, लगता है अच्छे लगते तो ना जाने क्या करते। लेकिन वो खुशी थी कि वो इसका बनाया नाश्ता दिल जमी से कर रहा था। बासित तैयार होकर आया तो खामोश थी। रुबाब ने नाश्ते के इसके सामने रखा। अब वो अच्छा खाना बनाना सीख गई थी। अच्छा बनाया, बासित ने इसे देखते कहा तो हल्का सा मुस्कुराई। रुबाशा नहीं उठी, शायद नाश्ता कर गई है वो। रुबाब अपशेमान थी। ओके खुदा हाफिज़। आज बासित जल्दी में था इसलिए रुबाशा से मिले बगैर चला गया। वैसे भी सुबह नाश्ता बनाती थी, इसके बाद वो आराम ही किया करती थी, इसलिए आज भी इसके आराम का सोचते हुए चला गया। रुबाब सारा दिन यहाँ वहाँ घूमती बोर होती रही। रुबाशा फिर बाहर निकल गई थी। वो खाना बनाने लगी थी। खाना भी बन गया था लेकिन वो दरवाज़ा नहीं खुला था। वो इसी सोच में थी कि अंदर जाए या देखे कि घर का मेन गेट ज़ोरों शोर से बजने लगा। वो घबरा गई थी, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। इसने फ़ोन निकाला और बासित का फ़ोन मिलाया। दुरेद की 20 मिस कॉल्स देखकर वो अलग परेशान हुई थी। बासित, बाहर कोई आया है तो गेट खोलो, पूछ कर खोलना। वो काम में मसरूफ़ बोला था लेकिन कोई बहुत बुरे तरीके से दरवाज़ा पीट रहा है। रुबाब ने घबराते हुए कहा। अच्छा मैं फ़ोन पर ही हूँ, पूछो जाकर गेट के पास कौन है। तो रुबाब गेट के पास गई। रुबाब गेट खोलो। दुरेद की आवाज़ सुनते फ़ौरन इसने दरवाज़ा खोला। बासित भी दूसरी तरफ इसकी आवाज़ सुन सकता था। राबी कहाँ है? रुबाब वो दौड़ता हुआ अंदर दाखिल हुआ। क्या हुआ भैया, तुम दोनों लोगों ने देखा नहीं गया सुबह से इसको? तुम्हारे फ़ोन कहाँ रखा था? एहसास है तुम्हें? 2 घंटे की ड्राइव करता हुआ पागलों की तरह आया हूँ। दुरेद दौड़ता हुआ रुबाशा के दरवाजे को खोलने लगा। रुबाब क्या हुआ? बासित अलग परेशान हुआ था। रुबाशा आंखें खोलो। वो अंदर दाखिल हुआ तो वो वहाँ बेहोश पड़ी थी बेड पर। बासित ने इनको आवाज़ें सुनते बिना सामान समेटे बाहर की तरफ दौड़ लगाई थी। ये फ़ायदा हुआ तुम्हारे यहाँ आने का, अपनी भाभी का ध्यान नहीं रख पाई तुम। दुरेद ने रुबाशा का भारी वजूद बामुश्किल बाहों में समेटा था और अपने बाहर की तरफ भागा। इसका वजूद पसीने से तर था, दिल की धड़कनें मामूल से आहिस्ता चल रही थी।
اس کے چہرے پر آنسوؤں کے مٹے مٹے نشان تھے۔ درید یزدانی کا دل زندگی میں پہلی بار لرزا تھا۔ کچھ ہوا تھا کیا؟ گھر میں کسی نے کچھ کہا تھا اسے؟ درید نے تیزی سے ڈرائیو کرتے ہوئے بولا، بھائی وہ ڈونٹ ٹیل می رباب کہ تم نے کچھ کہا ہے۔ درید نے سخت نظروں سے اسے گھورا تو وہ لرز گئی۔ اس سے پہلے اس نے درید کا یہ روپ نہیں دیکھا تھا۔ اس کی گود میں رباشا کا سر تھا جو پسینے سے بھیگا تھا۔ وہ پشیمان تھی بے حد۔ وہ اتنی بری تو نہیں تھی لیکن اس کی تلخ کلامی نے آج ایک وجود کو ہسپتال پہنچا دیا تھا۔ اس کی آنکھ سے آنسو ٹوٹ کر گرا تھا۔ باسط کا فون آتے ہی اس نے کان سے لگایا، اسے ہسپتال کا نام بتایا اور بند کر دیا۔ باخدا اگر ان دونوں کو کچھ ہوا تو میں تم سب کا بہت برا حال کروں گا۔ درید چیخا تھا تو رباب اور سہم گئی تھی۔ اسے ہسپتال لاتے ہی ایمرجنسی میں لے جایا گیا۔ درید یہاں سے وہاں گھومتا اچھے سے اچھے ڈاکٹر کا انتظام کر رہا تھا۔ وہ ڈر کر ایک کونے میں کھڑی تھی۔ باسط کو سامنے سے آتا دیکھ کر اس کی طرف تیزی سے بڑھی اور اس کے ساتھ لگی۔ کیا ہوا رباشا کو؟ کہاں پر ہے وہ؟ اندر ہے، ابھی کچھ نہیں بتایا۔ وہ رونے کے درمیان بولی، تم کیوں رو رہی ہے؟ خاموش رہو، سب بہتر ہوگا۔ مجھے ڈاکٹر سے پوچھ لینے دو حالات۔ بھائی گئے ہیں، آپ یہیں رکیں۔ وہ پہلے بھی بہت غصے میں ہے، رباب نے کہا تو وہ وہیں رکا۔ ابھی وہ کسی قسم کی بدمزگی نہیں چاہتا تھا۔ باسط میں نے رباشا کو وہ پھر ساری بات اسے بتاتی چلی گئی۔ باسط نے صدمے سے دیکھا۔ گڑیا؟ درید کی بات سنتے اس نے پیچھے دیکھا جہاں وہ آگ بگولا کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ گڑیا تمہیں اتنا کیسے گر سکتی ہو؟ اس کی حالت کا تو احساس کیا ہوتا۔ درید نے ہر درجے خود کو کچھ سخت کہنے سے روکا تھا۔ اب حالات جو بھی ہوں گے اس کی ذمہ دار تم ہوگی اور مجھ سے معافی کی امید مت رکھنا۔ وہ چیخا تھا، کچھ نہیں ہوگا، آپ آرام سے بات کرو، باسط نے کہا تو درید ان دونوں پر تیش بھری نگاہ ڈالتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ باسط نے اسے ساتھ لگایا، اسے چپ کروانے لگا۔ اس کا ہچکیاں لیتا وجود اس بات کا گواہ تھا کہ وہ اپنے کیے پر پشیمان ہے اور اب ساری رات وہاں رہے گا کیونکہ رباشا ساری رات انڈر آبزرویشن وہاں رہی تھی۔ صبح ہوتے ہی درید نے اسے وہاں سے لے جانے کا کہا تھا جس پر باسط نے کافی شور مچایا تھا لیکن درید نے اس کی ایک نہ سنی تھی۔ کھانے کے بعد وہ کچن صاف کرنے لگی اور وہ تیار ہونے چلا گیا۔ یہ دن اس کی زندگی کے بہترین دن تھے۔ اپنے شوہر کے ساتھ مکمل تھی وہ۔ یہ ان کا گھر تھا جہاں وہ قریب تھے ایک دوسرے کے سنگ۔ وہ کمرے میں گئی جو بکھرا تھا، وہ فرش پر پانی بھی تھا۔ اس نے سامان سمیٹا اور پھر پانی والا فرش صاف کیا تھا اور ان سب میں وہ ہانپ گئی تھی۔ پھر اسے نہانے پڑے گا۔ وہ باہر نکلی جہاں وہ جانے کو تیار تھا لیکن اب کچھ پریشان معلوم ہو رہا تھا۔ یہاں منت کو دیکھتے اس نے کہا تو منت تیزی سے اس کی جانب آئی تھی۔ تبریز شاہ نے اسے ساتھ لگانا چاہا تو وہ ایک قدم دور ہوئی تھی۔ تبریز نے سلگتی نگاہ اس قدم پر ڈالی تھی۔ آپ صاف ہیں ہے نا؟ میں ابھی کام کر کے آئی ہوں، پسینہ بھی آیا ہے۔ اس نے اپنے فال کی صفائی دی تھی جلدی سے۔ تبریز شاہ نے اسے ہاتھ سے پکڑتے ہوئے اپنے ساتھ لگایا تھا۔ کیا فرق پڑتا ہے، وہ اسی کے وجود کا حصہ تھی۔ یہ لمس منت تبریز شاہ کو معتبر کر گیا تھا، اس کے بدلے وہ کچھ بھی کر سکتی۔ جا رہے ہیں؟ ہاں، اس نے منت کے چہرے کو ہاتھ سے صاف کرتے کہا تھا۔ کب آئیں گے؟ اب سے تو تم یہیں رہو گی منت، لیکن میرے پوچھتے بغیر بتائے بغیر یہاں سے نکلی تو ٹانگیں توڑ دوں گا میں، اس نے سنجیدگی سے کہا تو منت نے تیزی سے سر ہاں میں ہلایا تھا۔ کیا میں آپ کو پرفیوم لگا دوں؟ وہ انسیکیور ہو رہی تھی۔ اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے منت کی شرٹ کو کندھے سے ٹھیک کیا جو سرک رہی تھی۔ چائے چاہیے؟ کپڑے چاہیے؟ وہ چھوٹی چھوٹی باتیں وہی کھڑے سے کر رہا تھا۔ نہیں، مجھے یہی سب پہننا اچھا لگ رہا ہے۔ منت نے اس کی شرٹ کو بٹن سے کھیلنا لگا۔ یہ لو کارڈ، کچھ چاہیے ہو تو مجھے فون کر دینا، میں پہنچا دوں گا۔ گیٹ باہر سے لاک کر کے جا رہا ہوں میں۔ منت نے سوچا تھا کہ اگر ایسا کرنا ہے تو کارڈ دینے کا مقصد، لیکن شاید وہ اسے جتانا چاہ رہا تھا کہ اب سب تمہارا ہے۔ کب تک آئیں گے؟ اس نے اپنا سوال کیا تھا۔ ایک ضروری کام ہے، مجھے امید ہے تم مجھے سمجھو گی۔ منت، یہ قدم ضروری تھا، اٹھایا نہیں تو بہت نقصان میرے حصے میں آتا۔ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ وہ اس کے حصار میں سے نکلتی سامنے کھڑی ہوئی۔ تبریز شاہ کے ماتھے پر سلوٹیں پڑیں۔ یہ جو تم بار بار مجھے خود سے دور جا رہی ہو نا منت، یاد رکھنا تم ان لمحوں کو یاد کرو گی، اس نے کہا تو منت نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ میں چاہتا ہوں تم خود کو مضبوط کرو، تمہیں صرف تبریز شاہ پر بھروسہ ہونا چاہیے، حالات کیسے بھی ہوں، کچھ بھی ہوں، یہ جان لو کہ تبریز شاہ لوٹ کر منت شاہ کے پاس ہی آئے گا۔ اس نے جھک کر اس کے ماتھے پر لب رکھے تھے۔ وہ باہر نکل گیا تھا۔ منت کئی لمحے وہیں کھڑی رہی۔ وہ یہ سب کیوں کہہ رہا تھا؟ کیا ابھی بھی کچھ بچا تھا ہونے کو؟ کیا ابھی آزمائشیں بچی تھیں اس کی زندگی میں؟ اس نے تو سوچا تھا شاید اس کے قریب آنے پر سب ٹھیک ہوگا، لیکن وہ رباشا کو ساتھ لے گیا تھا اور تو وہ دونوں بھی گھر آ گئے تھے۔ رباب نے آ کر خاموشی سے کھانا لگایا اور ان دونوں نے کھانا کھایا۔ باسط تھوڑا اپسیٹ تھا، رباب شرمندہ تھی
لیکن وہ جلدی رباشہ سے مل کر شاید معافی مانگ لیتی، اس لیے اب پرسکون تھی۔ وہ کچھ سوچتی تیل کی بوتل نکال کر لائی اور باسط کے سامنے کھڑی ہوئی۔ چلے میں آپ کے سر میں مالش کرتی ہوں، اس نے کہا تھا تو وہ جو کوئی مووی دیکھنے میں مصروف تھا چونکا تھا۔ اور ایسا کیوں کرو گی تم باسط، آپ کو عزت کیوں راس نہیں آتی ہے؟ رباب نے چڑ کر کہا، اچھا آ جاؤ، ہر بار اتنا شور کیوں مچاتی ہو؟ اچھی سی کرنا، اب اتنی خوبصورت بال ہیں میرے، ایک بھی ٹوٹا تو تمہیں سزا ملے گی۔ ایک تو میں کر رہی ہوں، اوپر سے اب آپ شوخے ہو رہے ہیں۔ وہ اتنی ڈیمانڈز ہیں کہ پیسے نکالیں کس چیز کے؟ آئلنگ کے؟ میں نے تو بولا ہی نہیں تھا، تم خود آئی ہو اپنے سروسز لے کر۔ وہ سیدھا ہو کر بیٹھا تھا۔ اوف چلیں اب بیٹھے نیچے۔ رباب نے مزید بحث نہ کی تھی تو وہ بھی خاموشی سے صوفے پر نیچے اتر کر قالین پر بیٹھ گیا تھا۔ تم نے رباشہ کو کیوں کہا تھا ایسے؟ باسط کیا اس وقت ہم اس بات کو چھوڑ دیتے ہیں؟ اب وہ خاموشی سے آئلنگ کروا رہا تھا، اسے کافی اچھا لگ رہا تھا۔ اس نے نیند میں جھولتے ہوئے رباب کو دیکھا جو اب اٹھ رہی تھی۔ کہاں بس اٹھیں، ابھی تو 10 منٹ بھی نہیں ہوئے، خدا کا خوف کریں باسط، 25 منٹ ہو گئے، یہ نیند کے جھونکے آپ کو تب سے ہی آ رہے ہیں۔ رباب تو صدمے میں چلی گئی تھی، ہم جھوٹی۔ باسط اٹھ کر اندر چلا گیا تھا تو رباب صدمے سے اس کے پشت کو دیکھتی چلی گئی۔ وہ رباشہ کو ساتھ لے آیا تھا، اسے ساتھ بٹھاتے سیٹ بیلٹ نہیں باندھی تھی اس نے۔ اب وہ 2 گھنٹے کی ڈرائیو وہ 3.5 گھنٹے میں اس کی حالت کے پیش نظر کر کے آیا تھا۔ اندر لاتے اسے کمرے میں لٹایا اور خانسامہ کو فون کیا تھا۔ ان کے آتے اس کے رباشہ کے لیے سوپ بنانے کو کہا تھا، خود وہ فریش ہونے چلا گیا تھا، جبکہ رباشہ اب بھی غنودگی میں تھی۔ واپس آیا تو سوپ رکھا جا چکا تھا۔ اس نے رباشہ کے پاس آتے دیکھا، وہ اب بھی سوئی ہوئی تھی، چہرہ ویسے ہی مرجھایا ہوا تھا، آنسوؤں کے نشان ابھی بھی تھے۔ ڈاکٹر نے بتایا تھا اسے کہ وہ کتنی تکلیف سے گزری ہے، اس کا بی پی شوٹ کر گیا تھا اور حالات اس سے زیادہ بھی برے ہو سکتے تھے۔ وہ سمجھ سکتا تھا اگر وہ پہنچنا چاہتا تو اسے شاید وہ ان دونوں میں سے کسی ایک کو کھو دیتا۔ رباب پر اسے بے حد غصہ تھا، لیکن اس وقت اس کی توجہ کا مرکز رباشہ کی ذات تھی۔ اسے ساتھ لگاتے اس نے اس کے گال کو تھپ تھپایا تو اس نے مندی مندی آنکھیں کھولیں۔ درید مجھے درد تھا، کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ وہ اسے دیکھتے ہی شروع ہو گئی تھی، اب تم ٹھیک ہو؟ دیکھو میں لے آیا ہوں تمہیں، اتنی ہی جلدی تھی میرے پاس آنے کی تو صبح ہی کہہ دیتی۔ درید نے ماحول کو ہلکا کرنا چاہا، بدلے میں اس نے اپنا ہاتھ کو اس کے سینے پر مارا تو اس نے رباشہ کو ساتھ لگاتے اس کے ماتھے پر پیار کیا۔ یہ سوپ پیو اور پھر اٹھ کر کپڑے بدلو۔ آپ کہنا چاہ رہے ہیں آپ مجھ سے اچھی خوشبو نہیں آ رہی ہے؟ رباشہ نے دھیمے لہجے میں اس کے ساتھ لگے ہی کہا تھا۔ کہا تو نہیں ہے میں نے ایسا کچھ، لیکن تم سمجھدار ہو۔ وہ شرارتی انداز میں گویا ہوا۔ رباشہ نے 2 لمحے اسے دیکھا اور پھر دور ہوئی۔ درید جب تک سمجھتا وہ سیدھا اس کے سینے سے جا لگی تھی۔ اب آپ سے بھی اسمیل آئے گی، آپ کو پتہ لگنا چاہیے کہ ایک عورت کتنا مشکل وقت گزارتی ہے۔ پتہ ہے مجھے لگا تھا یہ میری زندگی کے کچھ آخری لمحات ہیں۔ درید نے اس کی کمر پر ہاتھ رکھتے اسے مزید ساتھ لگایا۔ یہ بتانے کا ایک طریقہ تھا کہ رباشہ درید یزدانی سے ہر حال میں قبول ہے۔ اپنے ہاتھوں سے اس کے چہرے اور گردن پر آئے پسینے کو صاف کیا، پھر اس کے بال اچھے سے کیچر میں باندھے۔ میرے ہوتے ہوئے تمہیں لگا کہ میں تمہارے کچھ ہونے دوں گا؟ درید نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے کہا تو اس نے نفی میں سر ہلایا۔ کیا ہو گیا تھا؟ درید نے اسے جانچا۔ پتہ نہیں، شاید ناشتہ نہیں کیا تھا اس لیے طبیعت ایسی ہو گئی۔ اس نے رباب کا ذکر نہیں کیا تھا، وہ ایک بھائی کو ایک بہن کے خلاف نہیں کرنا چاہتی تھی۔ درید نے سنتے اسے خود میں بیچا، وہ تو سراپا عشق تھی جسے اس نے رول دیا تھا قدموں میں۔ ڈاکٹر نے کیا کہا ہے؟ کیا ہوا تھا مجھے؟ رباشہ نے اسے دور ہوتے ہوئے کہا، جاتے ہوئے تم سے اپنا اب آپ رکھ لینا نا، اس نے کہا۔ درید نے اسے آنکھیں دکھائیں۔ درید ویسے ساری باتیں چھوڑیں، آپ پہلے کتنے پیارے ہوا کرتے تھے۔ کیا مطلب اس بات کا؟ میں اب بھی ہینڈسم ہوں، درید نے کالر سیٹ کرتے ہوئے کہا تو وہ کھلکھلائی۔ پہلے آپ مجھے آپ کہا کرتے تھے اور اب تم لگائی ہوتی ہے، اور اب میرے سے پیار بھی نہیں کرتے کیونکہ تم نے اپنے ساتھ میرا کافی نقصان کیا۔ جب اس نقصان کی بھرپائی ہو جائے گی تب میں تم سے زیادہ پیار کر لوں گا۔ ہم نہیں، مجھے نہیں لگتا وہ دن کبھی آئے گا۔ رباشہ منہ بصورتی سوپ پینے لگی۔ جستجو بس تیری ہے مجھے، پھر دل کے خریدار ہزار سہی، روشنی میں ہزاروں گروہوں میں بھی چاند کی طرح مجھے تیری کمی ہے، اور تو اب بھی کہتا ہے کہ میں رہ سکتی ہوں تیرے بغیر، یعنی میری محبت پر بھروسہ تجھے اب بھی نہیں ہے۔ کسی دن تو الٹے قدموں دوڑ آئے گا، اور سوچ اگر اس دن میں تجھے میسر نہ ہوئی تو۔ جاری ہے۔